मेरी कोर्ट मैरिज हुई है, अब वो चल नहीं पा रही। तूने पंगा लिया था ना? छोटी छोटी बातों पे लड़ाई। हाँ हाँ। तू भाई को क्यों बुलाता है, तू भाभी को क्यों बुलाता है, अच्छा। तू ऐसे क्यों करता है, वैसे क्यों करता है, तू अल्लाह ताला ने अभी तक औलाद के खुशी से नहीं नवाजा। नहीं, अब वो मुझे कहती है मैं तेरे साथ नहीं रहना। रकीब बात कर रहे हो? जी जी, रकीब बात कर रहा हूँ। रकीब नाम किसने रखा तुम्हारा? जी मैंने, मेरी दादू ने रखा था, लेकिन मुझे अच्छा लगा, मैंने फिर से ये रख लिया। पहले मेरा नाम फैसल था। एक असमा में से नाम है रकीब। अल्लाह ताला के नामों में से एक नाम है। जी जी। तो सर काइंडली पहले मुझे इसका मतलब बताएंगे कि मुझे काफी लोग कहते हैं कि इसका मतलब ठीक नहीं है। मतलब रकीब का ठीक नहीं है। अब कितनी उम्र है तुम्हारी? मेरी 42 ईयर्स। 42 ईयर्स। मैरिड हो? जी। तो रकीब नाम फैसल से कब चेंज किया था, किस उम्र में? तकरीबन मुझे हो गया कोई 14-15 साल। यार इस उम्र में नाम क्यों चेंज करते हैं? मुझे पता नहीं था ना, मुझे बाद में पता चला मेरा असल नाम ये था। असल नाम रकीब था या असल नाम फैसल था? असल नाम मेरा रकीब था। छोटा होता मैं बीमार रहता था। अच्छा। तो मेरी अम्मी ने नाम, मेरी दादू ने नाम चेंज कर दिया। वो कहते ये नाम ठीक नहीं लगता, तो इसका नाम ना फैसल रख दो। ठीक होगी बात। तो जब मुझे पता चला तो फिर मैंने चेंज कर लिया। आपने दादू की नहीं मानी? नहीं ऐसा नहीं है, मुझे नाम पसंद था। यार मैंने अपनी दादी को देखा नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें कसमन कह रहा हूँ उसका हुक्म आज भी मेरे घर में चलता है। माशाल्लाह। चलें, सॉरी सर, मैं अब आईडी कार्ड बनवा चुका हुआ हूँ, नहीं तो मैं चेंज कर लेता फिर से। ठीक है। ये डेट ऑफ बर्थ क्या तुम्हारी? मेरी 1 जनवरी 1983। 1900 कितना? 83। जी। ओके। तो क्वेश्चन मेरा ये है सर, मेरी मिसेज मेरे साथ बहुत ज्यादा लड़ती है। क्या नाम है मिसेज का? साइमा नुज़त। सलमा नुज़त? साइमा नुज़त। क्यों लड़ती हैं साइमा नुज़त? पता नहीं सर, समझ नहीं आती। बैठी होती है तो बिल्कुल सही होती है, बैठी होती है तो एकदम से ऐसी होती है जैसे मैंने ना तुझे खा ही जाना है। अच्छा। तो अजीब अजीब लड़ाई, छोटी छोटी बातों पे लड़ाई। हाँ हाँ। तू भाई को क्यों बुलाता है, तू भाभी को क्यों बुलाता है, अच्छा, तू ऐसे क्यों करता है, वैसे क्यों करता है। तो उसको अगर वो बैठी होती, चुप होती है, तो उसको बैठा रहने दिया करो। सर मैं कोई, यकीन माने अल्लाह जानता है, मैं कोई ऐसी बात नहीं करता। मैं खुद जिससे पंजाबी में कहते हैं ना लुकन वाला साहब, मैं खुद और को लुकना या मैं अपनी जान छटावा मेरे गाल पे आ जाना ने। ठीक। वो सर समझ से बाहर है, क्यों मेरे साथ लड़ती है। एक तो अल्लाह ताला ने अभी तक औलाद के खुशी से नहीं नवाजा। अच्छा। तो दूसरा ये लड़ाई खत्म नहीं होती। ठीक है। उसको कहीं ये डर तो नहीं है तुम और शादी कर लोगे? नहीं, अब वो मुझे कहती है मैं तेरे साथ नहीं रहना। अच्छा। मैंने कहा उसकी वजह बात कहती मैं नहीं रहना। तो यार उसका हक है, वो नहीं रहना चाहती तो उसका शरई हक तो है ना, वो ना रहे। वो तो ठीक है, मैंने उसको कब मना किया ना। मैंने ये पूछना था क्या ये वाकई में नहीं रहना चाहती या मुझे ब्लैकमेल कर रही है। अच्छा, लेकिन देखो मेरा ये तुम्हें मशवरा है रकीब या फैसल, जी जी, कि जो शरई हक होते हैं ना जी, उनके अंदर उंगली डाल के झांकने की ज़रूरत नहीं होती। जी, उसका हक है, उससे को बीवी तुम्हारा शरई हक है, तुम जब चाहो ये अपना अमल कर लो। तुम्हें उसके दिल में इस मामले में झांकने की ज़रूरत नहीं है। नहीं उसका क्योंकि हक उसको अल्लाह ने दिया ना ये हक। जी जी, तो उसकी नीयत अच्छी हो, बुरी हो, बद हो, हम इस पे फैसला क्यों करेंगे? ये तुम कहना। हाँ बताओ। लेकिन मैं सिर्फ उससे ये पूछ रहा हूँ क्यों नहीं रहना चाहती, उसकी वजह बता दो। ना भी वजह हो, बेवजह भी हो, बेवजह हो, कोई वजह ना हो, फर्ज करो, मैं फर्ज करने की बात करूँ, फर्ज करो उसके पास कोई वजह नहीं है, वो फिर भी हो सकती है, वो उसका हक है ना। क्योंकि निकाह करने का कोई वजह होती है, ना भी वजह हो तो आप कहें मैंने निकाह करने से आप कर सकते हैं, बेवजह भी आप कहें ना मेरी कोर्ट मैरिज हुई है, अब वो चल नहीं पा रही। हाँ तो बेटा उसमें तूने पंगा लिया था ना? जी हाँ दोनों ने लिया था। हाँ। माँ बाप तुमसे राजी हैं अब? हाँ माँ बाप मेरे से राजी हैं, लेकिन वो माँ बाप को नहीं बुलाती, भाई भाभीयों को नहीं बुलाती, किसी को नहीं बुलाती, ऊपर ही रहती है, ऊपर ही सब कुछ करती है। हाँ। किसी के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं है। यार मैं इस बात पे ना जंजानी साहब को बिल्कुल नहीं पूछूंगा कि वो दिल में क्या चाहती है। रीज़न बीइंग ये गिबत है, दिलों में नहीं झांकते। अल्लाह के रसूल ने कहा है कि जो किसी के घर की तरफ देखता है मेरा जी चाहता है मैं उसकी आंख में नेज़ा मारूं।
بے شک صحیح. تو تم اس کے دل میں نہ جھانکو, اسے کہو میری پیاری زوجہ محترمہ, میں کچھ اور کہنے لگا تھا ایک دم, جی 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 آپ کا جیسا جی چاہتا ہے آپ ویسا فیصلہ کر لیں, آپ کو اللہ نے حق دیا ہے, آپ رہنا چاہیں خوشی سے آپ رہیں, نہیں رہنا چاہتی جیسے نکاح آپ نے عدالت میں کیا تھا ویسے جا کے خلا کر لیں. ٹھیک ہو گیا. تو اگر وہ مجھے کہہ کے طلاق دیتے تو پھر میں کیا کروں؟ اس نے اگر آپ کو کہا کہ آپ طلاق دیں اس کو, تو آپ کو 1 آدھ مہینہ انتظار کرنا چاہیے اور پھر پوچھنا چاہیے کہ بی بی اب بھی آپ کا یہی خیال ہے. جی اگر وہ کہے کہ ہاں میرا یہی خیال ہے تو پھر آپ کو اس کا حق اس کو دینا چاہیے. دے دینا چاہیے. ٹھیک ہو زبردستی جبر کے ساتھ تو نہیں رکھ سکتے نا کسی کو. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. چلیں دوسرا کوسچن میرا جی ہے بھائی, وہ نا میرا بڑا بھائی ہے, اس کو 6 سال ہو گئے, وہ اپنی والدہ کو اپنی والد کو نہیں مل رہا. بھائی کا نام؟ نوید. نوید کی مسز کا نام؟ فائزہ. تو نوید تو اچھا بچہ ہے, میں نہیں سمجھتا نوید نہیں ملتا. تو کیا وجہ پھر وہ کیوں نہیں آتا؟ اب میری بات کو تم نے خود سمجھنا ہے نا, خود سمجھنا تم نے. میں کہہ رہا ہوں نوید ملنا چاہے, نوید میں برائی نہیں ہے اس معاملے میں. تو پھر کس میں ہے, فائزہ میں یا ہم میں؟ میں اس بات کو اتنا ہی کہوں گا کیونکہ اس کے بعد سوشل میڈیا جو ہے نا وہ میرے پہ پڑ جائے گا. میں صرف اتنا کہہ رہا ہوں, یہ ماں باپ سے نہ ملنا نوید کا فیصلہ نہیں ہے. صحیح ہو گیا. یہ کافی ہے بات. ٹھیک ہو گیا سر, تھینک یو. ٹھیک ہے, گڈ لک ٹو یو. گڈ لک ٹو یو. اللہ حافظ. گڈ لک ٹو یو. شاہ صاحب یہ بات یہاں ٹھیک نہیں ہے کہ شرعی معاملے کے اندر نہیں پڑھنا چاہیے. اگر اللہ تعالیٰ کا ایک حکم ہے, اللہ نے کسی کو اجازت دی ہے, تو وہ اپنے فیصلے کو جیسے چاہے کرے. نہیں بالکل آپ نے جو تھا شرعی لحاظ سے ٹھیک بتایا, لیکن میری چونکہ خدمات ہیں اسٹرالوجی کی, جی تو ہم تو ذائچہ دیکھتے ہیں. اب میں نے ان کا ذائچہ تو بنا لیا تھا. جی. ان کے ذائچے اس کا نام رقیب ہونا چاہیے کہ فیصل ہونا چاہیے؟ سر رقیب اللہ تعالیٰ کا نام ہے, لیکن فیصل زیادہ بہتر ہے ہمارے معاشرے میں نا. ویسے تو اللہ تعالیٰ کا نام جبار قہار بھی ہے, تو رقیب بھی ہے. دشمنی یعنی پڑھنے سے دشمن دور ہوتے ہیں, یہ اچھا اس پازیٹیو نام ہے, لیکن لوگ اسے نہیں سمجھتے. وقت پیدائش یہ جو ستارے اپنے اسرار چھوڑ دیتے ہیں, ہر بندے کا ایک ذائچہ ہوتا ہے. بیوی کا ذائچہ, شوہر کا ذائچہ, تیسرا ذائچہ ان کے نکاح کا ہوتا ہے. تو یہ 3 ذائچے سامنے ہوں تو بہتر خدمت کی جا سکتی ہے. ان کے ذائچے میں لگا منگل یوگ لگا ہوا تھا, لہٰذا ان کی کسی XYZ کسی کے ساتھ بھی شادی ہوتی تو انہیں بیگم ایسی مل رہی تھی کہ جیسے گلاب کے ساتھ کانٹے لگے ہوتے ہیں. تو جیسے گلاب کانٹوں میں خوش رہتے ہیں, انہیں بھی کہیں گے خوش رہے, کیونکہ مسز ان کی ان پہ حاوی ہیں. اور نیچر کے برعکس ایک آدم اور ایک ہوا ہے نا جی, تو بعض اوقات ہوا آدم بن جاتی ہے, تو پھر آدم کو ہوا بن کے گزارا کرنا چاہیے, کیونکہ ان کا درگزر نہیں کریں گے تو ان کی شادی خدا نخواستہ متاثر بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک. تو رقیب بھائی, یا وہ ادب کے اندر جو ہے نا, اردو ادب کے اندر رقیب کا جو لفظ ہے یہ ذرا اور طرح سے استعمال ہوتا ہے. اس کو اللہ کے نام سے جوڑ کے ادب کے اندر, ادبیات کے اندر, شاعری کے اندر استعمال نہیں کیا جاتا. سو وہ معنی میں نہیں بھی لوں اگر, تو فیصل نام زیادہ بہتر تھا, وہی رکھنا چاہیے.